स्मगलिंग के हवाले से भी खातर खा उसमें इम्प्रूवमेंट आई। इसकी वजह बड़ी साफ है, निज़ाम में बेहतरी, सूबों ने पूरी तरह कोऑपरेट किया, चीफ आर्मी स्टाफ की ज़ाती कमिटमेंट इन तमाम मामलात में पूरी इन्होंने सपोर्ट दी, जिसकी वजह से ये रिजल्ट्स आए। गैर कानूनी तिजारत और स्मगलिंग 76 साल से मुल्क के लिए नुकसानदेह। निगरां दौर में स्मगलिंग के खात्मे के लिए ठोस इक़दामात हुए। आर्मी चीफ और सूबों के ताउन से इंसदाद स्मगलिंग में मदद मिली। वज़ीर आज़म मियाँ शहबाज शरीफ का इजलास से खिताब, कहा मुल्क में सियासी अफरा तफरी और तकसीम दर तकसीम का खात्मा करना होगा। मईशत की बेहतरी के लिए इक़दामात कर रहे हैं। बेशाम वाक़े ने हमारे मुस्तक़बिल को नुकसान पहुँचाने की कोशिश की। दुश्मन की साजिशों को नाकाम बनाना हमारी मुश्तरका ज़िम्मेदारी है। शांगला हमले की तहकीकात, विफाकी वजीर दाखिला की चीन से खुसूसी टीम से मुलाकात, अब तक होने वाली पेशरफ्त से आगाह किया। मुल्जिमान को कानून के कटहरे में लाने का अज़्म, कहा अमन के लिए आखिरी हद तक जाएंगे, इत्तेहाद से दुश्मन की हर साजिश नाकाम बनाएंगे। दहशतगर्दों और सहूलतकारों को कहीं छुपने की जगह नहीं मिलेगी। मोहसिन नकवी का FC हेडक्वार्टर्स का दौरा, यादगार शहदा पर हाजिरी। पाक चीन ताउन को सबोताज करने की कोई कोशिश कामयाब नहीं होगी। पाकिस्तान की समाजी और इक़्तिसादी तरक्की के लिए कोशिशें जारी रखेंगे। चीनी सिफारत खाने का बयान, पाकिस्तान के साथ काम जारी रखने के अज़्म का इजहार। मुश्तरका मफादात काउंसिल की तारीख में पहली बार वजीर खजाना के बजाय वजीर खारिजा शामिल। वजीर आजम ने CCI की तश्कील नौ कर दी। नोटिफिकेशन जारी। शहबाज शरीफ 8 रुकनी काउंसिल के चेयरमैन होंगे। चारों वज़राए आला, ख्वाजा आसिफ और अमीर मकाम बतौर मेंबरान शामिल। मुश्तरका मफादात काउंसिल मुल्क में फैसला साजी का सबसे बड़ा फोरम है। पाकिस्तान को कम से कम 3 साल का IMF प्रोग्राम चाहिए। माइक्रो इकोनॉमिक स्टेबिलिटी को बरकरार रखा जाएगा। अप्रैल में आलमी मालियाती इदारे के हुकाम से मुलाकातें होंगी। उम्मीद है कि जल्द स्टाफ लेवल मुआहदे के तक पहुंच जाएंगे। वजीर खजाना मोहम्मद औरंगजेब की मीडिया से गुफ्तगू, कहा PIA की निचकारी और एयरपोर्ट्स की आउटसोर्सिंग पर मुस्बत पेशरफ्त जारी है। FBR की रीस्ट्रक्चरिंग पर भी काम चल रहा है। महंगाई की शरह 38% से कम होकर 23% हो गई है। उम्मीद है कि शरह सूद भी नीचे आ जाएगी। बेहतर पॉलिसीज की बदौलत मईशत जल्द मुस्तहकम हो जाएगी। रियासत की रेट चैलेंज करने वालों से आहिनी हाथों से निपटेंगे। चाहते हैं तमाम मसाइल बातचीत से हल किए जाएं। वजीर आला बलोचिस्तान सरफराज भुट्टी की प्रेस कॉन्फ्रेंस, कहा बैड गवर्नेंस का खात्मा करके गुड गवर्नेंस का मॉडल लाएंगे। अवाम की जानो माल का तहफ्फुज आईनी जिम्मेदारी है। बलूचिस्तान से सेनेट की तमाम नशिस्तों पर उम्मीदवार बिला मुकाबला मुंतखब। नून लीग के राहत जमाली, शाज़ेब दुर्रानी, सैयद खान नासिर, पीपल्स पार्टी के हुस्ना बानो, बिलाल अहमद, सरदार उमर गोरेज, JUI के मौलाना अब्दुल वासे और अहमद खान कामयाब करार। ANP के ML वली खान, नेशनल पार्टी के जान बुलेदी भी सेनेटर मुंतखब। साबिक वजीर आजम अनवारुल हक काकड़ भी आज़ाद हैसियत में सेनेटर बन गए। एग्जीक्यूटिव की मुदाखलत नाकाबिले बर्दाश्त, सुप्रीम कोर्ट का 2 टोक पैगाम। अदलिया की आजादी पर कोई समझौता नहीं होगा। चीफ जस्टिस काजी फायज ईसा की ज़ेर सदारत फुल कोर्ट इजलास का एलामिया जारी। चीफ जस्टिस ने साथी जजेस को वजीर आजम से होने वाली मुलाकात से आगाह किया। बताया हाई कोर्ट जजेस के खत पर इंक्वायरी कमीशन बनाने पर इत्तफाक हुआ। वजीर आजम ने रियासती इदारों को मुदाखलत न करने की हिदायत देने का यकीन दिलाया। 6 जजेस का खत सुन्नी इत्तेहाद काउंसिल ने रिटायर्ड जज की सरबराही में कमीशन बनाने का फैसला मुस्तरद कर दिया। शफाफ तहकीकात पर जोर। मलिक अहमद बचर बोले, रिटायर्ड जजेस की सरबराही में जुडिशल कमीशन मजाक और हुकूमत की बदनीयती के अलावा कुछ नहीं। अली मोहम्मद खान कहते हैं, तारीख में कमीशन का रिकॉर्ड कोई अच्छा नहीं। जितने भी कमीशन बने किसी से कुछ नहीं निकला। मामले पर सुप्रीम कोर्ट को असखुद नोटिस लेना चाहिए। पंजाब असम्बली में मुबैना गैर कानूनी भर्तियों का केस। परवेज इलाही और दीगर मुल्जिमान 4 अप्रैल को फर्दे जुर्म आयद करने के लिए तलब। अदम पेशी पर सेंट्रल जेल रावलपिंडी के हुकाम ने साबिक वजीर आला की मेडिकल रिपोर्ट्स जमा करवाई। लाहौर की एंटी करप्शन अदालत ने तहरीरी हुक्म जारी कर दिया। कराची में सफाक लुटेरों ने एक और घर उजाड़ डाला। गुलिस्तान जौहर में डकैती मुजाहिमत पर एक और नौजवान कत्ल। डाकुओं की फायरिंग से 38 साला अली रहबर जाँ बहक। 2 में से एक डाकू शहरियों के हत्थे चढ़ गया।
تشدد سے ہلاک، وزیر داخلہ سندھ کا نوٹس، SHO شارع فیصل معطل، شہر قائد میں صرف رمضان کے دوران 6 اور رواں سال 48 شہری ڈکیتی مزاحمت پر جان سے گئے۔ لیا کے ڈسٹرکٹ ہیڈ کوارٹرز اسپتال میں 9 سالہ ذہنی مریضہ بچی سے مبینہ زیادتی، CCTV فوٹیج کی مدد سے ملزم گرفتار۔ پولیس کے مطابق بچی اپنے والدین کے ساتھ نانی کی عیادت کے لیے اسپتال آئی تھی۔ سرسبز پنجاب خوشحال کاشتکار، وزیر اعلیٰ پنجاب مریم نواز نے نواز شریف کسان کارڈ کی منظوری دے دی، چھوٹے کاشتکاروں کو آسان شرائط پر 5 لاکھ قرض دیا جائے گا۔ مریم نواز بولیں، کسان کارڈ پاکستان کی تاریخ کا سب سے بڑا پروجیکٹ ہوگا۔ کپاس، گندم اور چاول کی فصل پر ریسرچ اور ترقی کے لیے سینٹر آف ایکسیلنس بنانے کی بھی منظوری۔ بلوچستان بادل برسانے والے سسٹم کے زیر اثر کوئٹہ سمیت مختلف علاقوں میں طوفانی بارشوں سے تباہی، لورالائی، بارکھان، یوب، قلعہ عبداللہ، مستونگ، ہرنائی، سبی اور دیگر علاقوں میں گرج چمک کے ساتھ بارش۔ دکی میں کوئلہ کان میں برساتی پانی داخل، پھنسنے والے 5 کانکنوں کو بحفاظت نکال لیا گیا۔ ہرنائی، سنجاوی، قلعہ عبداللہ، بارکھان کے ندی نالوں میں طغیانی، دانا سر کے مقام پر لینڈ سلائیڈنگ، قومی شاہراہ بند۔ جنوبی افریقہ کی درخواست پر عالمی عدالت انصاف کا اسرائیل کو غزہ میں امداد کی ترسیل کے لیے تمام رکاوٹیں ختم کرنے کا حکم، کراسنگ پوائنٹس کی تعداد بڑھانے کی ہدایت، اس بات کو بھی یقینی بنایا جائے غزہ میں انسانی حقوق کی خلاف ورزی نہ ہو۔ تل ابیب کو 1 ماہ میں احکامات پر عمل درآمد کی رپورٹ پیش کرنی ہوگی۔ غزہ میں غذائی قلت سے جاں بحق شہریوں کی تعداد 31 ہو گئی۔ مودی سرکار کا ایک اور وار، سری نگر عیدگاہ میں کشمیریوں کو نماز عید کی اجازت دینے سے صاف انکار، اس سال بھی سری نگر عیدگاہ میں نماز کی اجازت نہیں دی جائے گی۔ BJP رہنما درخشاں اندرابی کا بیان، عوامی نیشنل کانفرنس کی بھارتی حکومت کے اقدام کی شدید مذمت۔ ایبٹ آباد کی کاکول اکیڈمی میں پاکستان ٹیم کا فٹنس کیمپ جاری، آرمی ٹرینرز کی نگرانی میں کھلاڑیوں کی سخت ٹریننگ، فٹنس کو بہتر کرنے کے لیے صبح اور رات الگ الگ ڈرلز۔ قومی کرکٹرز نے ٹیم بنا کر بیڈمنٹن میچ بھی کھیلا۔ فزیکل فٹنس کیمپ 8 اپریل تک جاری رہے گا۔ پاکستان کرکٹ بورڈ کا ریڈ اور وائٹ بال کے لیے الگ الگ کوچز مقرر کرنے کا فیصلہ، گیری کرسٹن وائٹ بال اور جیسن گیلسپی ریڈ بال کی کوچنگ کے فیورٹ امیدوار۔ معاملات طے ہونے کے قریب، غیر ملکی کوچز کے ساتھ دیگر سپورٹ سٹاف کے حوالے سے بھی بات چیت جاری۔ قزاقستان کی ایلینا ریبیکینا میامی اوپن ٹینس کے فائنل میں، ریبیکینا نے بیلاروس کی وکٹوریا کو شکست دے کر فائنل کا ٹکٹ کنفرم کیا۔ امریکہ کی ڈینیل کولنز نے روس کی الیگزینڈرووا کو ہنستے کھیلتے ہرا دیا۔ فائنل میں ڈینیل کولنز کا مقابلہ ایلینا ریبیکینا سے ہوگا۔ اور پیرس فیشن شو میں رنگوں کی بہار، فرانسیسی ڈیزائنرز کی پارٹی ویئر کلیکشن نمائش کے لیے پیش، ماڈلز کی ریمپ پر کیٹ واک، دیدہ زیب ملبوسات کی بھرپور پذیرائی۔